रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं दी स्मार्ट स्कूल से सैयद अहमद ख़ान कैंपसेस और जौहर कैंपस से फ़रशफ़ात आपसे मुखातिब हूँ। प्यारे बच्चों, आज की हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जहन्नुम की आग से बचो, ख्वाह खजूर के एक टुकड़े ही को सदका व खैरात करके बच सको। दोबारा से, जहन्नुम की आग से बचो, ख्वाह खजूर के एक टुकड़े ही को सदका व खैरात करके बच सको। ठीक है ना। अब आप देखिए, हमारे पास हमने नादिर के दोस्त किताब पढ़ी और हमने इसमें से इस्म तलाश करके वो हमने अपनी कॉपी में लिखे। ठीक है, हमने उसका सरे वर्क बनाया, इंडेक्स लिखी, सरे वर्क बनाया और नादिर के दोस्त से हमने 5 इस्म अपनी कॉपी में लिखे थे। याद है ना आपको। अब हमने आगे काम करना है अल्फाज जुमले। ठीक है, अब अल्फाज आपको दिए गए हैं, सिर्फ जुमलों को आपने समझना है। मैं ये तस्वीरें इसलिए आपको दिखा रही हूँ कि आप जुमले बनाने में आपको मदद मिले। ठीक है, अब अगर आपको जुमला को अल्फाज दिया जाए दोस्त, तो आप बना सकते हैं कि ये नादिर के दोस्त हैं, ये बच्चा भी है, ये दोस्त है नादिर का, ये आपस में मज़ा कर रहे हैं, एक साथ खेल रहे हैं, तो ये नादिर के दोस्त हैं। आप जुमला बना सकते हैं। ठीक है ना। अब आगे देखते हैं, अगर आपको कोई अल्फाज दिया जाए जैसे किताब या कहानियाँ, तो आप बना सकते हैं कि देखें, ये बच्चा है, ये किताब से कहानियाँ पढ़ रहा है, इसके पास जो फारिग टाइम होता है ये किताब को अपनी दोस्त समझता है और उससे कहानियाँ पढ़ता है, अच्छी बातें सीखता है। ठीक है, अब आप जुमला बना सकते हैं, ये किताब उसको कहानियाँ सुनाती है। ठीक है ना। आप अपने जहन में जुमले ला सकते हैं और बनाने की कोशिश कर सकते हैं। ठीक है, अब आगे अगर आपको अल्फाज दिया जाए खेलता या खेल या साथ, तो आप देखिए नादिर और उसका जो ये कुत्ता दोस्त है, ये दोनों मिलके पानी से खेल रहे हैं, पानी के साथ मज़ा आ रहा है खेलने में इनको। तो आप लिख सकते हैं कि नादिर और उसका दोस्त या कुत्ता उसके साथ खेल रहा है या खेलता है, खेल रहा है या दोनों मिलकर खेल रहे हैं। ठीक है, ये भी आप लिख सकते हैं। अब यहाँ मैंने आपको जुमले बनाने हैं। सबसे पहले कॉपी में आप सरे वर्क बना चुके हैं, फिर आपने इस्म लिखा। अब आपने नए सफ़े पे तारीख़ लिखेंगे, जिस दिन आपको काम करवाया जाएगा आपने तारीख़ लिखेंगे और उसके बाद आप दिन लिखेंगे। ठीक है, तारीख़ और दिन ये दोनों आपने लिखना है। सही है। फिर आप अल्फाज जुमले लिखेंगे, अल्फाज जुमले लिखेंगे। अब कोई कॉपी देखेगा, किसी को नहीं पता चलेगा ना कि ये किस किताब के जुमले कहाँ के, तो आपने उन्वान लिखना है, क्या, नादिर के दोस्त। ठीक है, नादिर के दोस्त। सवाल 2 है, पहला सवाल इस्म था, दूसरा सवाल है दिए गए अल्फाज के जुमले बनाइए। 4 अल्फाज हैं, 4 अल्फाज के जुमले बनाने हैं। पहला अल्फाज है किताब, दोस्त, कहानी, खेल। ठीक है,
اب ہم جملہ بنائیں گے کتاب کا، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو میں نے پہلے بھی ابھی دکھایا تھا کہ جملہ آپ اپنی مرضی سے لکھ سکتے ہیں، جو بھی آپ لکھنا چاہیں۔ میں نے لکھا نادر کے دوست کتاب مجھے بہت پسند ہے۔ میں نے کیا لکھا؟ نادر کے دوست کتاب مجھے بہت پسند ہے۔ آپ اس کے علاوہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ میں روز اپنی اردو کی کتاب پڑھ کر سوتا ہوں، یا جو آپ کے ذہن میں جملہ آئے کہ میری امی نے مجھے حدیث کی کتاب تحفے میں دی، میرے پاس کہانیوں کی کتاب ہے، ٹھیک ہے نا۔ جو جملہ آپ کو سمجھ میں آئے، آسان لگے، اچھا لگے، وہ جملہ آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دوسرا الفاظ ہے دوست۔ دوست میں نے لکھا علی اور علیزے میرے دوست ہیں۔ علی اور علیزے میرے دوست ہیں۔ آپ لکھ سکتے ہیں جو آپ کو پسند ہو، جو آپ آسانی سے لکھ سکیں کہ علی میرا بہت اچھا دوست ہے، یا میرے دوست میرے ساتھ کھیلتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ میری کتاب میری دوست ہے، جو آپ کو اچھا لگے۔ کہانی نمبر 3 کا ہے جملہ الفاظ، اس کا جملہ بنانا ہے کہانی۔ اب کیا لکھا میں نے؟ مجھے کہانی پڑھنے کا شوق ہے، مجھے کہانیاں پڑھنے کا بہت شوق ہے، اور مجھے کہانی کی کتاب پڑھنا پسند ہے، ٹھیک ہے۔ جو آپ کو سمجھ آ جائے۔ پھر ہے کھیل، آخری جملہ ہے کھیل۔ میری امی کھیل ہی کھیل میں اچھی اچھی باتیں بتاتی ہیں۔ میری امی کھیل ہی کھیل میں، مجھے بھی لکھ سکتے ہیں، اچھی اچھی باتیں بتاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ یا میں اپنے دوستوں کے ساتھ ہاکی کا کھیل دیکھتا ہوں۔ مجھے یا تو لکھ سکتے ہیں مجھے کرکٹ کا کھیل دیکھنا پسند ہے، مجھے، ٹھیک ہے۔ جو آپ کو جملہ آسان لگے، جو آپ کو جملہ لکھ سکیں آسان الفاظ میں، وہ جملے آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ 4 الفاظ تھے، یہ آپ میرے ساتھ ساتھ لکھ لیجئے، جو میں نے لکھے آپ میرے ساتھ لکھ لیجئے، یا آپ کو جو اپنی مرضی سے بھی لکھنا چاہتے ہیں وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ جو آپ کو پسند ہو جملہ وہ آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ سے یہ کہوں گی کہ اپنی چیزیں اپنے احتیاط سے سنبھال کے اپنے بیگ میں رکھیے گا، اور کوئی چیز پھیلائیے گا نہیں، گندگی نہیں کیجیے گا، اور اپنا خیال رکھیے گا کھانے پینے کا، ہر چیز کا۔ اور انشاءاللہ پوری امید ہے کہ ہماری اور آپ کی ملاقات جلد از جلد ہوگی، ٹھیک ہے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔